बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? यकीनन आप स्कूल को मिस कर रहे होंगे। चलें बेटा जी, आज हमने लेक्चर नंबर हमारा 11 है, चहारम क्लास, ठीक है, उर्दू ए का, शहद की मक्खी। शहद की मक्खी कभी देखिए? हाँ जी, ठीक है। शहद की मक्खी के बारे में हमने आज पढ़ना है। शहद की मक्खी जो है देखने में वो एक छोटा सा कीड़ा है उड़ने वाला, ठीक है, लेकिन वो सारा दिन अपने काम में मसरूफ़ रहती है, ठीक है। शहद की मसरूफियत ये होती है कि वो फूलों से रस तलाश करती है और फिर उससे शहद बनाती है और सारा दिन वो इस काम में मसरूफ़ रहती है। तो बेटा ये शहद जो बनता है हमारे लिए बहुत मुफीद होता है, फ़ायदेमंद होता है। फिर हमें भी चाहिए कि शहद की मक्खी की तरह इल्म की तलाश में रहें। जिस तरह वो हर वक्त फूलों से रस तलाश करती रहती है, हमें भी चाहिए कि हम अपनी किताबों से इल्म तलाश करते रहें। अपने इल्म को अच्छी तरह से तलाश करें। जो चीज़ हमें मुश्किल लगे उसको भी समझने की कोशिश करें। चलें बेटा जी, हम अपने अनवान की तरफ आते हैं। अनवान हमारा शहद की मक्खी। सबसे पहले ये हमारे शायर कौन से शायर हैं? इलामा इकबाल। इलामा इकबाल की नज़्म है। इलामा इकबाल के बारे में आपने पढ़ा है कि इलामा इकबाल ने बच्चों के लिए बहुत सी नज़में लिखी। उन्हें बचपन से ही वो बच्चों के लिए और आज़ादी के लिए बहुत सी नज़में लिखी। उनकी मशहूर नज़मों में से बांगे दिरा, बारे जिब्राइल, हमदर्दी, ठीक है, पहाड़ और गुलहरी, परिंदे की फरियाद और माँ का ख्वाब वगैरह शामिल हैं। ठीक है बेटा जी, अब हम अपनी गुलाम खानी की तरफ आते हैं, अपनी नज़्म की तरफ आते हैं। हमने नज़्म को किस तरह पढ़ना है और फिर उसके बाद पहले आपको मैंने बताया हुआ है कि पहले आराम से तलफ़्फ़ुज़ के साथ कोशिश करें पढ़ें, फिर उसके बाद ऊंची आवाज़ से पढ़ें। अब देखिएगा पहला शेर हमारा क्या है। इस फूल पे बैठी कभी उस फूल पे बैठी, बतलाओ तो क्या ढूंढती है शहद की मक्खी, क्यों बाग में आती है? सवाल पूछ रहे हैं। ये बतलाओ तो जाने, क्या लेने को आती है, ये समझाओ तो जाने। बेसूद नहीं बाग में इस शौक से उड़ना, कुछ खेल में ये वक्त गवाती नहीं अपना। करती नहीं कुछ काम अगर अकल तुम्हारी, हम तुमको बताते हैं सुनो बात हमारी। अगले से पेज की बुलंद खाने की तरफ आए। सफ़ा नंबर 73 है हमारा। कहते हैं जिसे शहद वो एक तरह का रस है, आवारा इस चीज़ की खातिर ये मगस है। रखा है खुदा ने उसे फूलों में छुपाकर, मक्खी इसे ले जाती है छत्ते में उड़ाकर। मक्खी ये नहीं है कोई नेमत है खुदा की, मिलता ना हमें शहद ये मक्खी जो ना होती। इंसान की ये चीज़ ग़िज़ा भी है दवा भी, क़ुव्वत है अगर इसमें तो है इसमें शिफा भी। रखते हो अगर होश तो इस बात को समझो, तुम शहद की मक्खी की तरह इल्म को ढूंढो। फूलों की तरह अपनी किताब को समझना, चस्का हो अगर तुमको भी इल्म हासिल इल्म के रस का। बेटा जी ये हमारी नज़्म मैंने पहले ही बता दिया कि ये हमारी नज़्म इलामा इकबाल ने लिखी, इलामा मोहम्मद इकबाल ने, ठीक है। आगे देखिएगा हम इसके मुश्किल अल्फाज की तरफ आएंगे और फिर इसके बाद हम इसकी तशरीह करेंगे। पहले ही उसमें शेर में हमने पढ़ा, ढूंढती ढूंढती से मुराद तलाश करती, गवाती गवाती ज़ाया करती, बेसूद बेकार बिला वजह। आगे आइएगा, आवारा इधर उधर फिरना, मक्स मक्खी, नेमत अच्छी चीज़, शिफा सेहत और तंदुरुस्ती, होश अकल समझ, चस्का मज़ा। ठीक है बेटा जी, ये हमारे मुश्किल अल्फाज के मायने थे। आगे आइएगा, अब मैं आपको तशरीह करके बताऊंगी। तशरीह में सबसे पहले आपने क्या करना है, इस फूल पे बैठी कभी उस फूल पे बैठी, बतलाओ तो क्या ढूंढती है शहद की मक्खी। यानी इस शेर में शायर इलामा इकबाल कह रहे हैं कि ये जो हमारी मक्खी है, कभी एक फूल हमें नज़र आता है, कभी एक फूल पे बैठ रही है, कभी दूसरे फूल पर बैठ रही है, एक से उड़ी दूसरे पे बैठी, तो हमारी सोच हम सोचते हैं कि ये क्या तलाश कर रही है,
ٹھیک ہے، یہ شہد کی مکھی ہم دیکھتے ہیں کبھی ایک پھول سے دوسرے پھول پہ، دوسرے سے تیسرے سے، تو ہماری سوچ جاتی ہے کہ ڈھونڈ کیا رہی ہے، تلاش کیا کر رہی ہے۔ اگلے شعر میں آئیے گا، کیوں باغ میں آتی ہے یہ بتلاؤ تو جانے، کیا لینے کو آتی ہے یہ سمجھاؤ تو جانے۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ یہ شہد کی مکھی باغ میں کیوں آتی ہے، ذرا سوچو، بتلاؤ مجھے یہ کیوں آتی ہے۔ پھر شاعر آگے پوچھتے ہیں کیا لینے کو آتی ہے، بتاؤ تو صحیح، سمجھ آتی ہے کیا لینے آتی ہے۔ آگے وہ اس کا جواب خود ہی دے رہے ہیں، بے سود نہیں باغ میں اس شوق سے اڑنا، کچھ کھیل میں یہ وقت گواتی نہیں اپنا، کہ بلا وجہ یہ باغ میں نہیں پھر رہی، اس کا شوق نہیں ہے باغ میں پھرنے کا، ٹھیک ہے، یہ اپنا وقت جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ وہ کھیل رہی ہے، وہ کھیل نہیں رہی، کھیل کر ضائع نہیں کر رہی، بلکہ اگلے شعر میں وہ جواب دے رہے ہیں، کرتی نہیں کچھ کام اگر عقل تمہاری، ہم تم کو بتاتے ہیں سنو بات ہماری، کہ اگر تم لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی، علامہ اقبال اس شعر میں کہہ رہے ہیں اگر تم لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی تو ہم بتاتے ہیں، اگر تمہاری عقل کام نہیں کر رہی تو میں بتاتا ہوں، ہم بتاتے ہیں کہ یہ جو باغ میں ہے یہ کیوں پھر رہی ہے، کس وجہ سے پھر رہی ہے، اس کی پھرنے کی وجہ کیا ہے۔ آگے آئیے گا، اگلے پیج پہ وہ دیکھیں، کہتے ہیں جسے شہد وہ ایک طرح کا رس ہے، آوارہ اس چیز کی خاطر یہ مقص ہے، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو شہد ہے، ٹھیک ہے، جو شہد ہم کھاتے ہیں بڑے مزے لے کر کھاتے ہیں، اس میں شفا بھی اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، یہ ایک رس ہے، اور یہ جو آوارہ ادھر ادھر پھرتی ہے مکھی، وہ اسی شہد کی وجہ سے پھرتی ہے۔ آگے وہ کہہ رہے ہیں رکھا ہے خدا نے اسے پھولوں میں چھپا کر، مکھی اسے لے جاتی ہے چھتے میں اڑا کر۔ یہ جو رس ہے، یہ جو شہد ہمیں ملتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو کہاں چھپا کر رکھا ہے، پھولوں میں چھپا کر رکھا ہے، ٹھیک ہے، مکھی اس کو چوستی ہے، چوس کر اس کو اپنے چھتے میں لے جاتی ہے، چھتا بنایا ہوتا ہے نا، یہ نظر بھی آ رہا ہے آپ کو چھتا، غور سے دیکھیے گا، اس طرح کا مکھی نے چھتا بنایا ہوتا ہے، اور اس چھتے میں وہ کیا کرتی ہے، اس رس کو تلاش کر کر لے جاتی ہیں۔ مکھی یہ نہیں ہے کوئی نعمت ہے خدا کی، ملتا نہ ہمیں یہ شہد یہ مکھی جو نہ ہوتی، کہ مکھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک اچھی چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک اچھی نعمت دی ہے، اگر یہ مکھی نہ ہوتی تو ہم شہد جیسا میٹھا ذائقہ نہ لے سکتے۔ انسان کی یہ چیز غذا بھی ہے دوا بھی، قوت ہے اگر اس میں تو ہے اس میں شفا بھی۔ اس میں شاعر کہہ رہا ہے کہ یہ انسان کے لیے غذا کے طور، خوراک کے طور پر بھی استعمال ہوتی ہے، اور دوائی بھی ہے، ٹھیک ہے، جیسے ہمارا چیسٹ انفیکشن ہو جاتی ہے، ہمارا گلا خراب ہو جاتا ہے، تو جب ہم اس کو کھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے اس میں شفا رکھی ہوئی ہے۔ قوت ہے اگر اس میں تو اس میں شفا بھی، کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں قوت بھی رکھی ہے، طاقت بھی رکھی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس میں صحت و تندرستی بھی رکھی ہے۔ رکھتے ہو اگر ہوش تو اس بات کو سمجھو، کہ اگر تم عقل رکھتے ہو تو اس بات کو سمجھو کہ تم شہد کی مکھی کی طرح علم کو ڈھونڈو، کہ جس طرح شہد کی مکھی ایک باغ میں جاتی ہے، ادھر ایک پھول سے دوسرے پھول سے تیسرے پھول سے مختلف پھولوں سے رس تلاش کرتی ہے، رس تلاش کر کے اس کو اپنے چھتے تک لے جاتی ہے، تو اسی طرح آپ بھی اپنے علم کو تلاش کرو، اور تلاش کر کر اپنے علم میں اضافہ کرو، پھولوں کی طرح اپنی کتاب کو سمجھنا، جس طرح شہد کی مکھی پھول کو اپنا سب کچھ سمجھتی ہے، آپ بھی اپنی کتاب کو پھولوں کی طرح سمجھو، پھولوں کی طرح اس کو رکھو، چسکا ہو اگر تم کو بھی علم حاصل کے رس کا، کہ مزہ اگر تم حاصل کرنا چاہتے ہو علم کے رس کا، تو اپنی کتاب کو بہت اچھی طرح رکھو، اس کو خوب سمجھو اور سمجھ کر اس کو یاد کرو، ٹھیک ہے۔ آج کا سبق ہم نے پڑھا شہد کی مکھی، شہد کی مکھی سے ہم نے بہت کچھ سیکھا، آپ نے بھی اپنے علم کو حاصل کرنا ہے، اپنا کام جو ٹیچر دیتے ہیں، کوئی سا بھی کام ہو اس کو اچھے طریقے سے کرنا ہے، کھیل کود میں ہر وقت نہیں رہنا، اوکے، چلیں جی آگے آتے ہیں۔ اب ہماری کتابی کام ہے، کتابی کام میں سب سے پہلے ہمارا ہے، دیکھیے گا، اشعار کا صحیح مطلب جملوں سے چن کر لگائیں، اس پھول پہ بیٹھی کبھی اس پھول پہ بیٹھی، بتلاؤ تو کیا ڈھونڈتی ہے شہد کی مکھی، یعنی اس شعر میں شاعر کیا کہہ رہا ہے، شاعر کہہ رہا ہے شہد کی مکھی پھولوں سے کیا تلاش کرتی پھرتی ہے، تو اس کا جواب کون سا ہوگا، بے پہ آپ نے
टिक का निशान लगाना है। आगे देखिएगा, कहते हैं जिसे शहद वो एक तरह का रस है, आवारा इसी चीज़ की खातिर ये मकस है। शहद फूलों का रस है और मक्खी यही शहद तलाश करती है। ठीक है, साफ पता चल रहा है कि शहद, पहले शेर में कहा गया है शहद फूलों का रस है, और दूसरे में कि शहद यही तलाश करती फिरती है, आवारा नहीं फिरती। अगले पेज पे आइएगा, सफ़ा नंबर आपका है नेक्स्ट 76। उसमें भी एक शेर दिया हुआ है, फूलों की तरह अपनी किताब को समझना, चस्का हो तुमको भी अगर कुछ इल्म के रस का। तो इसमें जो आंसर है, आपने तीनों ऑप्शन देखी। अपनी किताबों को साफ़ सुथरा रखना, उसमें साफ़ सुथरे रखने का तो कोई ज़िक्र ही नहीं। किताबों को फूलों की तरह नाजुक होती हैं, इसका एहतियात करना, ये भी ज़िक्र नहीं। हाँ, अगर तुम इल्म हासिल करना चाहते हो तो किताबों से क्या कर लो, दोस्ती कर लो, यानी इनको समझ लो। आगे देखिएगा, शहद की मक्खी का सिफाती जाल बनाना है, यानी उसकी सिफतें लिखनी है, उसमें क्या क्या चीज़ हैं। पहला, शहद बनाती है। दूसरा, अक्लमंद है। फिर मेहनत कश है, अल्लाह ताला की तरफ से नेमत है, और वक्त की कदर करती है, अपना वक्त ज़ाया नहीं करती। तो बेटा जी अपना काम तवज्जो से कीजिएगा, बुलंद ख़्वानी को बहुत अच्छे तरीके से कीजिएगा, और अशार की तशरीह खूब अच्छी तरह से कीजिएगा। ज़रूरी नहीं जो अशार मैं लिखवाऊँ सिर्फ वही आपको टेस्ट में दिए जाएं, इसके अलावा भी दिए जा सकते हैं। ठीक है, शेर की तशरीह को खूब अच्छी तरह समझ के आपने पढ़ना है। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।